बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने दीन इस्लाम को ऐसा कामिल दीन बनाया है कि इस दीन में हर छोटी से छोटी चीज़ से लेकर बड़े से बड़े हुक्म और अहकामात तक अल्लाह तबारक व तआला ने हर मामले में इंसान की रहनुमाई फरमाई है। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को बातिल तरीके से माल कमाने, बातिल तरीके से माल खाने और बातिल तरीके से माल के हुसूल को अल्लाह तबारक व तआला ने इस शरीयत में मना फरमाया है। दोस्तों, कुरान करीम ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल। अब इस आय करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने बातिल तरीके से जो माल कमाया जाता है उसके खाने से मना फरमाया है। लुक्ता, जिसके बारे में आज हम पढ़ रहे हैं, लुक्ता कहते हैं रास्ते में किसी गिरी पड़ी चीज को उठाने को, यानी गिरी पड़ी चीज जो रास्ते में हो उसको उठा लेना। दोस्तों, ये गिरी पड़ी चीज जो उठाई जाती है, हम इसको दो तरह से देखते हैं। एक वो गिरी पड़ी चीज है जिसकी कोई खास कीमत नहीं, असल आपने कोई चीज इस्तेमाल की है और जिस चीज में वो पैकिंग थी, उसका डब्बा या उसका रैपर या कोई ऐसी मामूली चीज जो आपके जरूरत की ना थी, आपने उसे फेंक दिया। और ऐसी फेंकी हुई चीज को अगर कोई उठा लेता है, अगर वो उसके जरूरत की चीज है, वो उसे अगर उठा लेता है, तो उसके उठा लेने में, यानी वो जो गिरी पड़ी चीज है जो आपने खुद से फेंकी है, मामूली चीज, तो उसके उठाने में कोई हर्ज नहीं है। अगर उसकी जरूरत की चीज है, उसने उठा लिया है, तो इसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन एक चीज ऐसी होती है जो आपकी जो चीज गिरी है, तो वो गिरी हुई चीज जो है वो मामूली नहीं है, वो कीमती चीज है, वो कीमत वाली है। मतलब कोई भी ऐसी चीज, आपका मोबाइल गिर जाता है, आपका पर्स गिर जाता है, आपकी हर वो जरूरत की चीज जो आपका ज्वेलरी आपकी गिर जाती है, सोना गिर जाता है, इस मिसाल को आप बढ़ाते जाएं, कोई भी हर वो चीज जो कीमती है, ऐसी चीज अगर गिर जाती है, तो उसके बारे में फरमाया कि ऐसी चीज को अगर आप उठाते हैं, फिर भी आप दो तरह के नियत जहन में होती है। पहली नियत तो ये जहन में होती है कि जो आपने चीज उठाई है, कि आप उसे अपने इस्तेमाल के लिए रख रहे हैं, यानी आपने जो चीज उठाई है अपनी मलकियत समझ के आप उसे इस्तेमाल कर लेते हैं और उसको अपने तसर्रुफ में ले आते हैं। और दूसरी ये है नियत कि आप उसे इसलिए उठाते हैं किसी मोमिन का कोई नुकसान ना हो जाए, और उस चीज को उठा के उसके मालिक तक पहुंचाने के लिए आप कोशिश करते हैं और उसके ऐलानात करवाते हैं, तो ऐसी नियत से उठाना जायज है। लेकिन अगर इस नियत से उठा रहा है कि कोई उसे अपने तसर्रुफ में ले आएगा, अपने खर्च में ले आएगा, तो इस नियत से वो जो उठाया जाने वाला माल है वो हराम है और वो उसके लिए जायज नहीं है। तो ये दूसरी सूरत जो कीमती माल थी और उसको उठाया और अपने तसर्रुफ के लिए, इस्तेमाल के लिए उठा लिया है, तो इसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन का गुमशुदा माल आग का शोला है। यानी अगर वो इस नियत से उठाता है कि उसकी तशहीर नहीं करता और अपने इस्तेमाल के लिए उठा लेता है, तो उसे आग का शोला कहा गया हुआ है। और इसी तरह एक और हदीस शरीफ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फरमान है कि जो मोमिन का गुमशुदा माल उठाता है तो वो खुद गुमराह है, यानी वो उठाने वाला माल अगर उसकी तशहीर नहीं करता और उसको मालिक तक नहीं पहुंचाता जो उसका मालिक है, तो ऐसे शख्स को भी गुमराह कहा गया है। यानी ये कि एक आप खुद अंदाजा लगाएं कि ये किस तरह इंसान के लिए आग का शोला भी बन सकता है, गुमराही का सबब बन सकता है। अच्छा दोस्तों, अब तीसरी सूरत यह है कि वो जो माल उसको मिला है रास्ते में पड़ा हुआ, वो ऐसी चीज है जो जल्दी खराब होने वाली चीज है। मसलन उसको कोई फ्रूट का शॉपर मिला है, फ्रूट का बैग मिला है, सब्जी वगैरह का बैग मिला है, या हर वो चीज जो बड़ी जल्दी खराब हो जाती है, तो ऐसी चीज के लिए अब उसके लिए मुमकिन है कि उसके खराब होने से पहले पहले वो ऐलानात करवाए और उसका पता कराए असल मालिक तक पहुंचने के लिए। लेकिन अगर आपको डर है कि वो खराब हो जाएगी, तो उसके खराब होने से पहले अब यह है कि अगर तो वो खुद फकीर है, यानी अगर वो जरूरतमंद है हकीकत में, तो वो खुद इस्तेमाल कर ले। लेकिन अजीमत ये है कि वो अगर गनी है या इससे अजीमत की तरफ जाना चाहता है, तो वो उसे सदका कर दे। अच्छा, अभी हमने बात की है कि वो ऐलान कराएगा,
اور اس کی تشہیر کرے گا۔ دوستو یہ تشہیر کرنا اس کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ تو آج فی زمانہ اس تشہیر کا طریقہ آپ سمجھتے ہیں اس کے بہت سارے ذرائع ہیں۔ اگر وہ جس محلے میں جس چیز میں اسے ملی ہے، وہ چیز اسے ملی ہے جس محلے میں، تو اسے چاہیے کہ وہ پہلے مساجد میں اعلان کرائے۔ آج سوشل میڈیا کا ذریعہ ہے، وہ سوشل میڈیا کے تھرو اس میں لوگوں کو اعلان کرے، لوگوں سے جو جہاں لوگوں کا آنا جانا ہے، مثلا بڑے ضرورت کی چیزیں لینے کے لیے جس جگہ لوگ اکٹھے ہوتے ہیں محلے کے، وہاں ان لوگوں سے بات کرے۔ لیکن اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ وہ جو بھی چیز اسے ملی ہے اس کی صرف اسے چاہیے کہ اس چیز سے متعلق بتائے گا، صرف اس چیز کے نام سے متعلق بتائے گا، اس کی یعنی اس کی جو علامات ہیں اور اس کی جو جزیات ہیں اس کے بارے میں نہیں بتائے گا، کیونکہ اگر اس طرح ساری چیزیں بتا دیں گے، مثلا موبائل ہے، آپ کو موبائل ملا ہے، اس کی کمپنی کا بتا دیتے ہیں، ماڈل بتا دیتے ہیں، ہر چیز بتا دیتے ہیں، تو پھر کئی ایسے لوگ ہیں جو ممکن ہے کہ وہ مالک نہ ہوتے بھی وہاں آ کے پہنچ سکتے ہیں۔ تو اب سوال یہ ہے کہ یہ جو چیز ملی ہے جس کی آپ نے اب اعلان کرانا ہے، تشہیر کرانی ہے، اگر آپ نے اٹھا لی ہے، تو اس کا کیا حکم ہے کہ کتنی دیر تک اس کی تشہیر اور اعلان کرے گا؟ دیکھیں اس کا عمومی حکم جو ہمیں حدیث شریف سے بھی ملتا ہے، وہ عمومی حکم یہ ہے کہ 1 سال تک وہ اس کی تشہیر کرے گا، وہ اس کی تشہیر کرتا رہے گا اور اس کو اپنے مالک تک پہنچائے گا۔ فتح القدیر والے ابن حمام نے فی زمانہ انہوں نے اس کے بارے میں لکھا ہے، اور وہ بات بڑی جامع بات انہوں نے لکھی ہے کہ اور انہوں نے فی زمانہ اس کے بارے میں اور اس کی مالیت اور اس کے وقت کو تھوڑا تقسیم کر کے اس کے بارے میں لکھا ہے۔ تو وہ قول بہت خوبصورت قول ہے جو آپ فرماتے ہیں کہ فی زمانہ اس کو دیکھ کر احکامات کا خیال کیا جائے۔ آپ فرماتے ہیں کہ اگر 1 درہم تک کی کوئی چیز، 1 درہم چاندی تک کی قیمتی اگر چیز ہے، تو اس کا 1 دن تک اعلان کیا جانا ضروری ہے، اور وہ اعلان کی وہی شرائط ہے سوشل میڈیا پر، مساجد میں، اور مختلف طریقے جو آج ہو سکتے ہیں اس طریقے سے کیا جائے۔ فرمایا کہ اگر 3 درہم تک کی وہ مقدار کی کوئی چیز آپ کو ملی ہے، تو اب اس کو چاہیے کہ 3 دن تک وہ اس کی تشہیر اور اعلانات کرواتا رہے کرے۔ اور فرمایا کہ اگر 10 درہم تک کی کوئی قیمتی چیز ہے، چاندی کے 10 درہم تک کی کوئی قیمتی چیز ہے، تو اب اس پر لازم ہے کہ وہ 10 دن تک اس کی تشہیر اور اعلانات کرواتا رہے۔ اور فرمایا کہ اگر 200 درہم تک کی کوئی قیمتی چیز ہے، تو پھر اب اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ 1 سال تک مکمل تشہیر کرے، اور جتنے ذرائع وہ استعمال کر سکتا ہے اس کے مالک تک پہنچانے کے لیے اس چیز کو، وہ 1 سال تک باقاعدہ اس پر کوشش کرے اور اس چیز کا اعلان کر کے اس کو مالک تک پہنچے۔ سوال یہ ہے کہ اگر جو اعلان ہوا اب اس کا مالک آ جاتا ہے، اب اگر مالک آپ کے پاس آیا ہے تو آپ اس سے اب وہ ساری نشانیاں پوچھیں گے۔ اگر تو وہ ساری نشانیاں جو چیز آپ کو ملی ہے بالکل منوان ویسے ہی ہے، تو آپ اس کے مالک کو وہ چیز دے دیں گے۔ لیکن اگر یہ ہے کہ وہ مالک آپ تک نہیں پہنچا اور وہ مقررہ وقت بھی گزر گیا، اب آپ کے پاس 2 راستے ہیں، ایک عزیمت کا راستہ ہے، ایک رخصت کا راستہ ہے۔ عزیمت کا راستہ تو یہ ہے کہ آپ وہ چیز اپنے پاس سنبھال کے رکھ لیں اور کوشش کریں کبھی آئے تو اسے واپس، اور دوسرا رخصت کا راستہ یہ ہے کہ آپ اس چیز کو صدقہ کر دیتے ہیں اور صدقہ کر دیں۔ اب یہ ہے کہ صدقہ کرنے کے بعد پھر اگر وہ پوچھتا پوچھاتا کبھی چیز کا کہیں تذکرہ ہوتا ہے اور وہ مالک کو پتہ چل جاتا ہے، پھر اگر آپ کے پاس وہ آتا ہے تو وہ چیز جس کو آپ نے صدقہ کیا اگر اس کے پاس موجود ہے تو مالک وہی ہے، اب وہ چاہے تو اسی صدقے کو برقرار رکھے اور اس کا اسے ثواب مل جائے گا، اور اگر اس صدقے کو وہ برقرار نہیں رکھنا چاہتا اور اسے وہ چیز واپس لینا چاہتا ہے تو وہ چیز وہ اس کا مالک ہے اور وہ چیز اسے دینی پڑے گی۔ اگر وہ چیز ضائع ہو گئی ہے، چلی گئی ہے، تو پھر اس کی قیمت مانگنے کا وہ حقدار ہے اور وہ اس کی قیمت مانگ کر بھی لے سکتا ہے۔ تو معزز ناظرین گرامی، یہ بات یاد رکھیں، گری پڑی چیز کو نہ اٹھانا ہی اس میں خیریت ہے۔ آج جس طرح کا پرفتن دور ہے، یقین جانیے آج جیسے آپ کو کوئی پسٹل ملا ہے، موبائل ملا ہے، اور وہ کسی یا کوئی ایسی چیز ملی ہے جو کسی ایسی جگہ میں استعمال ہوا ہے جس پر کچھ مقدمات ہیں، یا کوئی ایسی چیز میں استعمال ہوا ہے جو مجرمانہ ایکٹیویٹی میں استعمال ہوا ہے، تو وہ سارے مسائل آپ کے لیے بھی کھڑے ہو سکتے ہیں۔ اور یہ ہے کہ آپ نے اس چیز کو اٹھایا ہے
اور कहाँ फिर उसके मालिक को इंसान ढूंढता फिरेगा, ये भी उसके लिए बड़ा मुश्किल है। ये याद रखें, अगर एक शख्स को वो पड़ी हुई चीज़ को मिलती है, अगर उसकी तरफ वो तवज्जो नहीं करता और अपने काम से काम रखता है, तो ऐसा नहीं है कि क़यामत के दिन उसकी कोई पकड़ होगी, इसमें कोई गिरफ्त नहीं है। तो इसलिए बेहतर रास्ता यही है कि वो जिसकी जहाँ जो चीज़ गिरी है वो खुद वापस आए और उस चीज़ को वहाँ से उठाए। तो वो, क्योंकि जिसकी कोई चीज़ गिरी हुई होती है वो वापस आता है, उसे एक दफ़ा ज़रूर ढूंढता है उस रास्ते में, तो वो असल हकदार उस तक पहुँच जाए, तो ये ज़्यादा बेहतर है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए।